बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज जो हम वीडियो शूट कर रहे हैं इसमें जो है डिसलाइक ज्यादा हो गए और बैड कमेंट्स ज्यादा हो गए, लेकिन डिसलाइक करने से और बैड कमेंट्स करने से आपकी गलतियों पे पर्दा नहीं पड़ जाएगा, आपकी गलतियां खत्म नहीं हो जाएगी। इसलिए क्योंकि ये गलतियां खवातीन करती है। वो 5 गलती है ऐसी जिसकी वजह से अपने शोहर के दिल से अपनी कदर खत्म कर लेती है, शोहर की नजरों में जलील और खार हो जाती है, और जो रिस्पेक्ट शोहर पहले देता था अब देता ही नहीं। आप आमिलों के चक्कर काट रही है जी, मेरा शोहर पहले बड़ी मोहब्बत करता था, अब जो है मुझे इग्नोर कर देता है, अब मोहब्बत ही नहीं करता, पहले मेरी हर बात मान लिया करता था लेकिन अब बात ही नहीं मानता। तो वे 5 गलतियां कौन सी है जिसकी वजह से आपका ये हश्र हुआ है? उन गलतियों को अगर आपके अंदर है तो निकाल लीजिए, उनको जो है सुधार लीजिए। मेरी वीडियो को डिसलाइक करने से या उल्टा सीधा कमेंट्स करने से ना ही तो आपकी गलतियों पे पर्दा पड़ेगा, ना ही आपके घर के अंदर सुधार होगा, बल्कि जो मैं समझा रहा हूं उन गलतियों को दूर करके आप अपने शोहर की नजरों में फिर से बावकार और एक इज्जतदार मकाम हासिल कर सकती है। वो 5 गलतियां कौन कौन सी है? सबसे पहली गलती है शोहर के साथ जबान दराजी करना। छोटी छोटी बातों पे आप जबान दराजी करने लगती है, जिसकी बुनियाद पे आप बाद में फिर चाहे सुलह भी कर ले, सुलह और सफाई भी हो जाए, लेकिन शोहर के दिल में ये बात बैठ चुकी होती है कि ये जबान दराज है, ये कल फिर गलती करेगी, फिर माफी मांगेगी, फिर गलती करेगी, फिर माफी मांगेगी। तो इस शोहर के दिल से आपकी रिस्पेक्ट, आपका वकार, आपकी इज्जत और आपकी कदर खत्म हो चुकी है। अगर आप जो है फिर से कदर पाना चाहती है, वकार पाना चाहती है, इज्जत पाना चाहती है, तो आपको अमल करके दिखाना होगा कि देखिए मैं आपकी कितनी इज्जत करती हूँ, कितनी आपकी बात मानती हूँ और आपसे जो है जबान दराजी नहीं करती। आपको अपने अमल से ये साबित करना होगा, सिर्फ उस वक्त नहीं कि भाई अभी जो है आपने जबान दराजी की और सुलह कर ली, नहीं नहीं नहीं, बल्कि आपको परमानेंट इस पे एग्री रहना होगा कि मुझे अपने शोहर की महबूब बन के रहना है, तभी आपका शोहर आपका महबूब बन के रहेगा। क्योंकि जाब्ता है, ये जाब्ता है, अल्लाह का भी जाब्ता ये है कि मेरे बंदो तुम मेरी तरफ एक बालिश ताओ मैं एक हाथ आऊंगा, मेरे बंदो तुम मेरी तरफ चल के आओ तो मैं तुम्हारी तरफ दौड़ के आऊंगा। तो पता ये लगा कि मोहब्बत पाने के लिए पहले मोहब्बत करनी पड़ती है। अल्लाह की मोहब्बत अगर हमें चाहिए तो हमें अल्लाह की तरफ रुजू करना पड़ेगा। आपको अगर आपके शोहर की मोहब्बत चाहिए तो फिर अपने शोहर को अपने शोहर से रुजू करना पड़ेगा। बात बात पे झगड़ना और जबान दराजी करना ये आपके घर को जहन्नम का ईंधन बना रही है। दूसरी गलती खवातीन ये करती है कि जब अपने शोहर यानी कि शोहर कोई बात कहता है तो उस बात का उल्टा मतलब लेती है। कोई भी बात कहे उसका उल्टा मतलब, कोई भी बात कहे उसका उल्टा मतलब, और फिर उस उल्टे मतलब पे जो है निशाना ब निशाना साधते हुए एक दूसरे को तंज करते हैं। और तंज का निशाना बनता है शोहर, जब शोहर तंज का निशाना बनता है तो फिर जो है वो खामोश हो जाता है, और खामोशी इस बात की दलील है कि अब मैं इसको जो है कुछ नहीं कहूंगा, इसकी जबान ऐसी ही है, ये मेरी हर बात का उल्टा मतलब लेती है, लिहाजा इसके सामने तो कोई बात कहना ही बेकार है। ये आप जो है दिल से उतर गई, आपकी कदर अब उसके दिल से खत्म हो गई। इसकी मिसाल ऐसे समझे जैसे कि पानी का गिलास है, शीशे का, कांच का गिलास पानी का भरा हुआ है और आप उसको फर्श पे छोड़ दीजिए तो शीशा भी टूटेगा, गिलास भी टूटेगा और पानी भी गिर जाएगा। तो जैसे आप दिल के अंदर थी ना, दिल के अंदर जब दिल टूटता है शोहर का तो शोहर के दिल से जैसे गिलास से पानी गिर जाता है वैसे ही औरत का मकाम गिर जाता है। अच्छे से समझ लीजिए मेरी बातों को। डिसलाइक करने से, बैड कमेंट्स करने से आपकी गलती में सुधार नहीं होगा, बल्कि गलती को गलती मान के उसको सुधार करने से सुधार होगा। तीसरी और अहम गलती क्या है? तीसरी और अहम गलती यह है कि शोहर जब आपको फिजिकल रिलेशन के लिए बुलाता है तो आप जो है तैयार ही नहीं होती। आपको दिन में कह दिया गया कि बेगम साहिबा आज मुझे आपकी जरूरत है, रात को आप तैयार रहना, अपने बदन की सफाई करना, आप जो है अच्छा लिबास पहनना, जो भी आपके घर में खुशबू वगैरह मुहैया है उससे आप जो है आरास्ता करना खुद को। लेकिन जब शोहर शाम को घर आता है तो आप वही उसी बुरे हुलिये में मिलती है, वही जो है बिखरे हुए परगंदा बाल, वही जो है पसीने की बदबू, वही गंदा लिबास, और आके फिर रात को शोहर से कहती है जी देखिए मैं आपका साथ नहीं दे पाऊंगी।
تو یہ بھی جو ہے دو وجہ، ایک تو اگر شرعی عذر کے بغیر آپ نے منع کیا ہے تو شریعت کا حکم سن لیجئے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس عورت پہ ساری رات فرشتے لعنت کرتے ہیں کیونکہ یہ شوہر کو ناراض کر کے سو رہی ہے۔ دوسرا یہ کہ آپ نے جو ہے اپنے شوہر کے دل سے اپنی قدر ختم کر لی، یہ بھی بڑا ریزن ہے، یاد رکھنا، تباہی کا سامان گھر کے اندر، یہ بھی ایک بہت بڑی چیز ہے۔ چوتھی جو اہم چیز ہے وہ یہ ہے کہ عورت مرد کی مرضی کے خلاف کام کرتی ہے۔ شوہر نے کہا کہ بیگم صاحبہ، یا پھر آپ نے کہا کہ جی مجھے یہ کام کرنا ہے، آپ نے اجازت لی، تو دیکھیے اجازت کا مطلب یہ ہے کہ اگر اجازت ہوئی تو کر لوں گی، نہیں ہوئی تو نہیں، بس یہ ہوتا ہے۔ اگر آپ کو اجازت نہیں ملی تو آپ اس پہ دلائل دے کے آپ جو ہے اس کام کو کر گزرتی ہے۔ تو اجازت لینا صرف ایک نام کا ہے، آپ صرف نام کا اجازت لے رہی ہے کہ میں نے آپ سے اجازت تو لی تھی، حالانکہ شوہر نے اجازت نہیں دی تھی۔ اجازت کے خلاف جا کے آپ نے اس کو جھوٹی سی الٹی سیدھی دلیلیں دے کے آپ نے اس کام کو کیا ہے، اور اس کا خامیازہ آپ کو اس شکل میں بھگتنا پڑ رہا ہے کہ آپ کے شوہر کے دل سے آپ کی قدر ختم ہو چکی ہے۔ اب آپ جو ہے ایک گھر کے اندر رہیں گے، لیکن کس طریقے سے رہیں گے؟ جیسے کہ ایک دوسرے کا بوجھ ڈھو رہے ہو، جیسے کہ ایک دوسرے کے رشتے کو ڈھو رہے ہو۔ تو یہ چوتھی غلطی ہے جو عورت کرتی ہے۔ یاد رکھے، اگر آپ جو ہے ایسی غلطی کرتی ہے، یہ چوتھی غلطی جو ہے کہ آپ کو آپ کے شوہر نے کہا کہ بیگم فلاں سے نہیں ملنا ہے، فلاں کام نہیں کرنا ہے، اور پھر بھی آپ کر رہی ہوتی ہے کہ جی مجھے اور بھی تو رشتے نبھانے ہوتے ہیں، تو آپ اچھے سے ذہن نشین کر لیجئے، شوہر اپنا شریک کسی کو شامل نہیں کرتا، شوہر کبھی اپنا کسی کو شریک نہیں بنا سکتا۔ یاد رکھے، اگر آپ جو ہے اپنے بھائی کے بارے میں کہہ رہی ہے، اپنے یعنی کہ اہل خانہ کے بارے میں کہہ رہی ہے کہ مجھے ان کے بھی تو حقوق ادا کرنے ہیں، تو بالکل کرنے ہیں، لیکن جب ایک بار منع کر دیا، کیوں؟ اس لیے کہ وجہ کیا ہے، اس کو لگتا ہے کہ یہ میری محبت کو بانٹ رہی ہے، تقسیم کر رہی ہے، اور اس کو جو ہے مجھے سائیڈ میں لگا کے یہ اپنے ان کو رسپیکٹ دے رہی ہے، میری جو ہے کوئی قدر ہی نہیں ہے اس کے دل میں۔ یہ وجہ بنتی ہے گھر کی تباہی کی۔ حالانکہ اگر آپ وقتی طور پہ شوہر کی بات مان لیتی تو پھر وہی شوہر آپ کو خود کہتا کہ دیکھیں بیگم فلاں سے بات کر لیجیے، وہ آپ کی فرینڈ ہے، وہ آپ کی والدہ ہے، وہ آپ کی بہن ہے، وہ آپ کے بھائی ہے، وہ آپ کے رشتہ دار ہے۔ آپ خود محسوس کرتی کہ ہاں میرے شوہر جو ہے ان رشتوں کو رسپیکٹ دے رہے ہیں، لیکن آپ نے اپنی ضد میں، اپنی انا میں آ کے اپنے اس محبت بھرے رشتے کو جو کہ شوہر سے تھا اس کو آپ نے خراب کر لیا۔ یاد رکھے، آپ جو ہے ہمیشہ اپنے گھر نہیں رہے گی، نہ والدہ کی چوکھٹ پہ رہے گی، نہ بھائیوں کے سر پہ رہے گی، بلکہ آپ کو زندگی اپنے شوہر کے ساتھ گزارنی ہے۔ اور جب شوہر کے دل سے اتر جائے گی، شوہر کے دل سے آپ کی قدر ختم ہو جائے گی، تو پھر بوجھ ڈھونے کے سوائے ایک دوسرے کے رشتے کا اور کچھ بھی نہیں بچتا۔ اچھے سے ذہن نشین کر لیجئے اس بات کو بھی۔ پانچویں اور اہم بات یہ ہے کہ اگر شوہر آپ کی رسپیکٹ کرتا ہے، آپ کو چھوٹی چھوٹی باتوں پہ ٹوکتا ہے کہ بیگم صاحبہ آپ کی صحت کے لیے یہ غلط ہے، آپ جو ہے یہ کام غلط کر رہی ہے، تو یہ روکنا ٹوکنا آپ کی حفاظت کے لیے ہوتا ہے۔ یاد رکھیں، آپ کا محرم جو ہے شوہر، آپ کا تحفظ ہے، آپ کے لیے ایک ڈھال ہے۔ اگر آپ کو وہ روک رہا ہے تو اس کا یہ ہرگز مطلب نہیں ہے کہ وہ آپ سے جلتا ہے، یا آپ کو ٹوکا ٹاکی کرتا ہے، یا آپ پہ کسی وجہ سے ٹرسٹ نہیں کرتا۔ ایسا کچھ بھی نہیں ہے اس میں سے، بلکہ بات یہ ہے کہ وہ آپ کی رسپیکٹ کرتا ہے جو آپ کو نظر آتی ہے کہ یہ مجھ پہ ٹوکا ٹاکی اور پابندی لگا رہا ہے، حالانکہ وہ پابندی نہیں ہوتی۔ جب عورت جو ہے ان باتوں کو الٹے طریقے سے لیتی ہے کہ مجھے پابندی میں قید کر رکھا ہے، مجھے قید کر دیا، مجھے جو ہے اس طریقے سے جو ہے ایک ایک چھوٹی چھوٹی باتوں پہ ہرٹ کرتے ہیں، تو یاد رکھیے آپ اپنے گھر کو تباہ کر رہی ہے اور شوہر کے دل سے اترتی جا رہی ہے، کیونکہ شوہر ہی ایک واحد ایسا سہارا ہے جس کے ساتھ آپ کو زندگی گزارنی ہے، نہ کہ والدین کے ساتھ، نہ بھائی کے ساتھ، نہ بھابھی کے ساتھ، نہ بہن کے ساتھ، نہ کسی اور رشتہ دار کے ساتھ، شوہر کے ساتھ گزارنی ہے۔ اگر آپ کی شوہر کے ساتھ نہیں بن رہی تو آپ جو ہے اپنا بوجھ ڈھو رہی ہے، ایک دوسرے کا بوجھ ڈھو رہی ہے۔ تو اس لیے اگر آپ کے اندر یہ 5 غلطیاں یا ان میں سے کوئی ایک
पाई जाती है तो उसको अपने अंदर से निकाल लीजिए। शोहर को राजी करने की फिक्र करे, अपने अमल से साबित करे कि मैं जो हूँ गलत थी और मैंने उस गलती को तस्लीम करके आइंदा ना करने का अहद कर लिया है। अब आइंदा मैं अज़म कर चुकी हूँ कि अब ये गलतियां नहीं होगी, अब मैं आपके ताबे रहूंगी। अगर इस तरीके से आपने बात कह दी और फिर इसको अपने अमल से साबित कर दिया तो फिर आपको अपने शोहर का वही मकाम अपने दिल में आपको, यानी कि आपके शोहर के दिल में आपका वही मकाम बनेगा, बल्कि उससे भी ज्यादा ऊंचा बनेगा। क्योंकि अल्लाह के कानून भी ये है कि जब कोई बंदा गुनाहों से तौबा करता है तो मेरे अजीज साथियों, मेरी दीनी बहनों, जब गुनाहों से तौबा करता है बंदा तो जो गुनाह होते हैं ना उसके, अल्लाह तबारक व तआला उनको माफ भी कर देता है और उन गुनाहों को नेकी में बदल के उसका दर्जा भी बुलंद कर देता है। तो शोहर के साथ भी यही मामला होगा कि जिस वक्त आप अपनी गलतियों को तस्लीम करके माफी मांग लेगी और फिर उस पर जो है अपने अमल से ये साबित कर देगी अपने शोहर के सामने कि देखिए मैं गलतियों की माफी मांग चुकी हूं, तो फिर आपका दर्जा दर्जा ब दर्जा बुलंद होता चला जाएगा। उम्मीद है कि आप इन सब बातों पे अमल करेगी और अपने घर को जहन्नम के गड्ढे से जन्नत में तब्दील फरमाएंगी। अल्लाह तबारक व तआला हर दीनी बहन की खूब खूब जो है घरों की हिफाजत फरमाए, शोहर की महबूबा बनाए और इन गलतियों से तमाम उम्मत मुस्लिमा की हिफाजत फरमाए। आमीन या रब्बुल आलमीन।